बजट में एक इब्तदाई तौर के ऊपर जो एक झगड़ा लड़ाई हुई, उसके बाद मामला मामूल पे आ गए हैं। अब ये जो हुआ है, जाहिर है कि कोई अच्छी रवायत नहीं है और होना नहीं चाहिए, लेकिन होता ये है कि एक बहुत सारा सेंटीमेंट हाई होते हैं कई दफ़ा और गलतियां हो जाती हैं। मैं इसकी तरफ नहीं जाऊंगा कि किसकी क्या गलती थी, क्या किया, क्यों हुआ, लेकिन हमारा इंटरेस्ट ये है कि पार्लियामान को मजबूत किया जाए और पार्लियामेंट मजबूत होगी अगर आप फैसले पार्लियामेंट के अंदर लेके आएंगे। मुझे बहुत ही अफसोस है कि जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जैसा अहम मामला है, उसके ऊपर लीडर ऑफ द अपोजिशन ने फैसला किया है कि वो पार्लियामेंट के अंदर उस मामले को नहीं लेके आएंगे, बल्कि पार्लियामेंट से उसको बाहर तय करना चाहते हैं। और वो क्यों तय करना चाहते हैं? क्योंकि लगता यूं है कि शहबाज शरीफ साहब की जो कंट्रोल है अपनी पार्टी के ऊपर, वो मुस्तार लिया हुआ है, वो उनके अपने पास नहीं है। वो कंट्रोल नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज ये एक्सरसाइज करती हैं और उसकी वजह से ये हो रहा है कि शहबाज शरीफ अपने फैसले करने में आज़ाद नज़र नहीं आते। उन्हें किसी ना किसी का कंधा चाहिए होता है अपने फैसलों के लिए। लिहाजा कभी वो फजलुर रहमान साहब का कंधा इस्तेमाल करते हैं, कभी वो बिलावल साहब का कंधा इस्तेमाल करते हैं, कभी वो किसी का कंधा इस्तेमाल करते हैं। खुद फैसले वो नहीं कर सकते। अब भी मैं समझता हूं कि जो 49 इस वक्त हमारा मसला क्या है, जो वज़ीर आज़म साहब बार बार क्या बात करते हैं। इमरान खान, देखिए सबसे पहले तो इमरान खान वो शख्सियत है जिन्होंने ये किया कि क्रिकेट के अंदर इंडिपेंडेंट एम्पायर्स लेके आए और उन्होंने एक पूरा मैकेनिज्म क्रिएट किया कि क्रिकेट के अंदर एक ऐसे हम अंपायर लेके आए कि जिसके ऊपर तमाम लोगों का एतबार हो, एतमाद हो। और उन्होंने वेस्ट इंडीज़ जैसी बड़ी टीमों के खिलाफ भी इंडिपेंडेंट और न्यूट्रल अंपायर्स के साथ क्रिकेट खेली। वो यही बात इलेक्शन में करना चाह रहे हैं। वो कहते हैं हम हर इलेक्शन के बाद सारे जो हारने वाला है वो कहता है मैं नहीं मानता, और हर इलेक्शन मुतनाज़ा होता है। तो क्यों ना हम एक ऐसा निज़ाम वज़ा करें जिसमें हारने और जीतने वाला दोनों कहें कि नहीं, जो नतीजा आ गया है वो बिल्कुल सही है। अब इसके ऊपर हमने 49 पॉइंट्स के ऊपर मुश्तमिल अपना मसवदा पार्लियामेंट में जमा करवाया, जो लास्ट अक्टूबर से पार्लियामेंट के अंदर है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके ऊपर अपोजिशन ने अपने जो बयानिया है या नैरेटिव है या जो जवाब है, ये अपनी सजेशंस हैं, अपोजिशन की जो तजावीज़ हैं वो पार्लियामेंट में आनी चाहिए थी। लेकिन अब हम सुन रहे हैं कि वो कहते हैं कि नहीं, हम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करेंगे, जो पार्लियामेंट के ऊपर वो बालातर इदारा बनाने की कोशिश करेंगे। आप एक पार्लियामान के बिल के ऊपर अगर पार्लियामेंट के बाहर गैर मुंतखब लोग, जिनमें फजलुर रहमान साहब जैसे लोग शामिल हैं, जिनकी दिलचस्पी ही ये है कि सिस्टम को उल्टा जाए, उनके ऊपर रिलाय करेंगे और इस सिलसिले को, और आप पार्लियामेंट को कमज़ोर करेंगे तो इससे जमहूरियत कमज़ोर होगी। लिहाजा एक तरफ आप कहते हैं वोट को इज्जत दो, दूसरी तरफ आप वोटर को ठोकर मार के आप पार्लियामेंट से बाहर चले जाते हैं। इसी तरीके से जो यहाँ पे सिंध में बिलावल भुट्टो साहब ने सबसे पहले इसकी हमायत की है। एक तरफ आप जमहूरियत के चैंपियन बनते हैं, लेकिन जब भी कोई जमहूरी सोच की बात आती है आपको नज़र आएगा कि सबसे पहले पीपल्स पार्टी उसकी मुखालिफ खड़ी होगी। चाहे वो सिंध के अंदर आप देखिए कोई जमहूरियत तो नहीं है, यहाँ तो डिक्टेटरशिप नाफिज है जमहूरियत के नाम के ऊपर। और इसी वजह से यहाँ पे जो लोग हैं उनको वसाइल में उनका हक नहीं मिल रहा। मैं जब बात करता हूँ कि देखिए कराची के जो लोग हैं और बदीन के लोग हैं, हमारे बाकी लाड़काना के लोग हैं, ये जो अजला जो हैं इनमें अरबहार रुपया अगर आया तो गया कहाँ? जो पैसा भी हमने सिंध सरकार के हवाले करते हैं वो पैसा या दुबई से बरामद होता है, या कनाडा से बरामद होता है, या यूरोप से बरामद होता है। तो आखिर ये अकाउंटेबिलिटी का कोई तरीका तो बनाना पड़ेगा ना। अभी भी आप देखिए कि पार्टी जैसी जमात का, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी थी, उसका बेड़ा गर्क कर दिया। वफाकियत की जमात को इन्होंने एक सूबाई जमात बना के ये इन्होंने पंजाब के ऊपर डाला और पानी चोरी सारे ये खुद कर रहे हैं, जिसकी वजह से
ایک انوملی کریٹ ہو جاتی ہے، ایک یہاں غلط فہمیاں کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے سندھ کے اندر کہ باقی تمام لوگ ہمارے دشمن ہیں، حالانکہ سندھ کے سب سے بڑے دشمن اس وقت سندھ کے اوپر راج کر رہے ہیں. یہ ہماری بدقسمتی ہے. لیکن بہرحال انشاءاللہ ان کے دن بھی تھوڑے ہیں. آخری الیکشن تھا جو انہوں نے لڑ لیا، کامیاب ہو گئے. اس بار انشاءاللہ عمران خان خود سندھ میں آ کر کے الیکشن کیمپین جو ہوگی اگلی 2023 کی، عمران خان خود اس کو لیڈ کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ سندھ کے اندر اگلی حکومت انشاءاللہ پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی. اور وفاق کے اندر تو اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت کا کوئی آلٹرنیٹو ہے ہی نہیں ہے. یہ تمام پارٹیز مل کے الیکشن لڑیں گی، اور مل کے بھی الیکشن کیا لڑیں گی، کسی کی وہ کہتے ہیں نا بھانمتی نے کنبا پالا، کہاں کی اینٹ کہاں کا روڑا، بھانمتی نے کنبا جوڑا. تو ان کا فضل الرحمان صاحب کی فلسفی دیکھیں، بلاول صاحب کی فلسفی دیکھیں، نواز شریف صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی فلسفی دیکھیں، اور بلاول بھٹو صاحب کی فلسفی دیکھیں. یعنی آپ دیکھیں کہ کبھی ان سے یہ سوال تو پوچھنا چاہیے کہ بھائی آخر یہ جو آپ نے چونچوں کا مربع کریٹ کیا ہے، اس کا ذائقہ کیا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ ہے کیا زیادہ؟ کیا اچار زیادہ ہے، یا اس کے اندر پیاز زیادہ ہے، یا لہسن زیادہ ہے؟ یہ آخر آپ نے بنایا کہ یہ ڈش بنی کیا ہے آپ کی؟ مطلب کا ڈش جو بنائی ہے انہوں نے پی ڈی ایم کے نام کے اوپر، کہ خود بھی یہ ایک چمچ اس کو چکھ نہیں سکتے. تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ انہوں نے کیا سیاسی جو جغاور، یہ سارے سیاسی جغاور کٹھے ہوئے ہیں، اور ان کا مقصد صرف ایک ہے کہ عمران خان کو ہم ہرا سکیں. عمران خان کو آپ اس طرح نہیں ہرا سکتے. عمران خان کو آپ اپوزیشن اگر چیلنج دینا چاہتی ہے، وہ اپنے گریبان کے اندر جھانکے دیکھے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، دیکھے کہ انہوں نے اپنی سیاست کو کیا کرنا ہے. سندھ کے اندر عشرے سے بھی زیادہ حکومت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے، اور سندھ کی حالت اٹھا کے دیکھ لیں. جو پنجاب ہے اور وفاق ہے، 30 سال نون لیگ نے حکومت کی. مجھے آپ بتائیے آج کبھی مریم نواز یا بلاول نے بات کی ہو اور یہ کہا ہو کہ ہم کیا مختلف کریں گے اس سے جو ہمارے ابو کرتے رہے ہیں، اس لیے آپ ہمیں ووٹ دیں؟ لوگ آپ کو کیوں ووٹ دیں؟ آپ ہمیں بتائیے. صرف یہ کہنا کہ عمران خان بڑا برا ہے، پی ٹی آئی بڑی بری ہے، یہ تو کافی نہیں ہے نا. آپ اپنا ایجنڈا تو دیں. آپ نے کبھی سنا مریم نواز یا بلاول کے منہ سے کہ آخر ان کی پالیسی کیا ہے، آخر یہ چاہتے کیا ہے؟ چاہے وہ فورن پالیسی کے اوپر آپ نے کبھی سنا ہو ان کا، یہ کیا چاہتے ہیں؟ ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہوں، سعودی عربیہ سے ہمارے تعلقات کیا ہوں گے، ہماری افغانستان کی اس وقت جو پالیسی ہے اس میں آپ نے کبھی سنا ہو کہ ان دونوں پارٹیز کا کوئی نظریہ ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بجٹ کے اوپر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، تو پھر آلٹرنیٹ کیا ہونا چاہیے؟ کیا کریں؟ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہمیں رہنا چاہیے، نہیں رہنا چاہیے؟ آخر آپ کی پالیسی ہے کیا؟ آپ آلٹرنیٹو لے کے آئیں. دوبارہ یہ ساری جو پارٹیاں ہیں اس وقت ایک دم توڑتی ہوئی سیاسی تخت نشینی کی لڑائی کا حصہ ہیں، اور یہ وہ جو بچے ہیں ان کے، یہ وہی مغلوں کے ناخلف بچے تھے جنہوں نے سلطنت تباہ کر دی، یا پھر جو ہماری سلطنت جو خلافت کی تھی ان کے جو ماحول تھا جس کے اندر یہ سارے لاڈلے شہزادے، یہ بیچارے پاکستان کی سیاست نہیں کر سکیں گے، نہ ہی کر سکتے. اور آپ دیکھیں گے کہ یہ تمام بکھر رہے ہیں. اور اس وقت پاکستان کا اگر کوئی لیڈر ہے وہ عمران خان ہے، جو ایک کلیئر پالیسی، آپ نے دیکھا کبھی اس سے پہلے کسی لیڈر نے اس طرح کی کلیئر پالیسی نہیں دی ہے افغانستان کے اوپر کہ جناب دیکھیے ہماری حد یہ ہے، اس سے آگے ہم جانے کو تیار نہیں ہیں، ہم بیسز دینے کو تیار نہیں ہیں، ہم آپ کو ڈرونز کے اوپر حملے کرنے دینے کو تیار نہیں ہیں. اسی طریقے سے ہماری امت مسلمہ کے اندر جو پوزیشن ہے آج پاکستان کے پاسپورٹ کی جو عزت اور قدر ہے وہ کبھی اس سے پہلے تاریخ میں نہ رہی. ہم نے معیشت کو، آپ دیکھیے ایک ایسی معیشت کو جو گری ہوئی تھی اس کو اٹھا کے 4% کے اوپر الحمدللہ ہم نے گرو کیا، اور اس سال ہمیں پوری امید ہے کہ ہم 6% کے اوپر انشاءاللہ اس کو لے کے جائیں گے. اور اس سے جو ہمارے شوکت ترین صاحب اور باقی دوست ہیں وہ تو انشاءاللہ اس سے بھی بڑی جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں. آگے جس طریقے سے ہم چل رہے ہیں ہماری معیشت کو اور ہم تیزی سے اوپر لے کے جائیں گے. تو انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ اس بار تو کراچی کا شہر پی ٹی آئی کا شہر ہے، اگلی دفعہ پورا سندھ انشاءاللہ پی ٹی آئی کا سندھ ہوگا، اور وفاق کے ساتھ کھڑا ہوگا سندھ.
اور انشاءاللہ ایک ایسی حکومت ہم سندھ میں آپ کو دیں گے جس سے آپ کو ایک سٹارک ڈفرنس لگے گا کہ کیسے ایک بری حکومت سے اچھی حکومت کا سفر ہوتا کیا ہے. بہت شکریہ. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ سندھ کی حکومت عوام کے مسائل کو حل کرنے کے بجائے تنقید پر مشتمل سیاست کرتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت عوام پر پیسہ خرچ نہیں کر رہی. انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انتخابی اصلاحات پر پارلیمنٹ سے ہٹ کر کوئی بھی فورم گفتگو کے لیے موزوں نہیں ہے. ایسا انتخابی نظام لانا چاہتے ہیں جس پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. پارلیمنٹ کو کمزور کرنا جمہوریت کو کمزور کرنے کے مترادف ہے. انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے بھی بات کی اور کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کو چیلنج کرنے والے اپنی کارکردگی پر ایک نظر ڈالیں. وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے تباہ حال معیشت کو استحکام کی جانب گامزن کیا، ملکی مسائل کو حل کرنے کے لیے پرعزم ہیں اور وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے. 140A کیا کہتا ہے؟ آرٹیکل 140A کہتا ہے کہ the provincial government shall devolve political, financial and administrative authority to the district governments. اب اس میں کیا غلط ہے؟ آپ بتائیے مجھے کہ 750 ارب روپیہ آپ کو مل رہا ہے، کیا کراچی کا حق نہیں ہے کہ ان کو اس کے حصے اور جسے کے مطابق جو ہے وہ فنڈز ملے؟ کیا گھوٹکی کا لڑکانہ کا حق نہیں ہے؟ آپ گھوٹکی کے نام کے اوپر سارے پیسے یہ وہاں پہ لیتے ہیں تیل اور گیس کی مد میں. مجھے بتائیں آج گھوٹکی کا جتنا پیسہ گھوٹکی کے نام پہ لیا ہے مراد علی شاہ اینڈ کمپنی نے، گھوٹکی کو تو پیرس ہونا چاہیے تھا. تو مجھے بتائیے وہاں کی کیا حالت ہے. 90 ارب روپیہ لڑکانہ کے اوپر لگا ہے. مجھے آپ بتائیں لڑکانہ کی اس وقت کیا سچویشن ہے. سو یہ کہنا کہ پیسے سارے میرے پاس آئیں گے اور مجھ سے کوئی نہیں پوچھے گا، ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ نہیں چلے گا. اور پھر جب آپ پہ کیسز بنتے ہیں پھر آپ چیخیں مارتے ہیں. سو میرا یہ خیال ہے کہ یہ میں نے تو پہلے بھی مراد علی شاہ سے تو ہمارا مطالبہ ہی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے تو ایسا کچھ کرنا ہی نہیں ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے جتنے پیسوں کے ڈھیروں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیوں کریں گے. ہمارا مطالبہ تو سپریم کورٹ سے ہے کہ سپریم کورٹ آرٹیکل 140 سے نافذ کروائے پاکستان کے اندر اور سندھ کے اندر. اور دوسری میں ایک بات بھی میں وضاحت کر دوں، 100% یہی قانون پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں نافذ ہونا چاہیے اور ہو رہا ہے. فرق کیا ہے سندھ میں اور پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں؟ پنجاب نے پورا نیا لاء، شہباز شریف صاحب نے آ کے یہ لاء ختم کیا، وہاں پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ نہیں ہو رہا تھا. پنجاب نے یہ پورا لاء بنا کے کر کے وہ اس سال اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم سپٹمبر میں اس کو امپلیمنٹ کریں گے. خیبر پختونخوا نے پہلے امپلیمنٹ کر دیا ہے پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ. سو فرق یہ ہے کہ وہاں کی حکومتیں کہہ رہی ہیں ہم کریں گے، سندھ حکومت کہہ رہی ہے ہم کریں گے ہی نہیں. یہ پاسبل نہیں ہے. اس لیے میں سپریم کورٹ کو کہتا ہوں کہ اس کا نوٹس. مائک جی نصر اللہ بھائی حیدرآباد. 6 جون کے بعد سیاسی ایک تکلیف شروع ہوئی تھی. اتنے ہی قوم پر سیاسی رہنما اور کارکنان کو رائے کو گرفتار ہو چکے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ PTI کراچی کی جماعت ہے، مگر کراچی کے جو پیپل تھے وہ اس وقت بیرون کے ہاتھ میں ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ PTI سندھ میں نہیں جائے گی، مگر سندھ پولیس کے ساتھ سیاسی کارکنان کے گھروں پر سپیشل ایجنسی زور شور سے پولیس کی مدد کر رہی ہے. ابھی آپ یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی طرح کیا PTI کی ایریا ٹاؤن کے ساتھ کریے یا سندھ کیا پاکستان کے ساتھ کریے؟ دیکھیے بڑی سمپل بات ہے. ہمارا جو معاملہ ہے وہ قانون کی حکمرانی کا ہے. سو قانون کی حکمرانی جس طرح بھی نافذ ہونی ہے اس کے مطابق ہم چلیں گے، چاہے وہ وفاقی ادارے ہوں یا سندھ حکومت ہو. ہم کہہ رہے ہیں آپ انہیں قانون کے مطابق چلیں، ہم وہ قانون کے مطابق چل رہے ہیں، اس میں تو کوئی پرابلم ہی نہیں. سندھ حکومت کی جو ظاہر پولیس جو ہے وہ سندھ حکومت کے انڈر ہے. اگر کوئی پرٹیکولر کیسز ہیں جس میں آپ بتا سکیں کہ یہاں پہ وفاقی ادارے جو ہیں انہوں نے ان کے ساتھ مل کے کارروائی کی اور غلط کارروائی کی ہے، وہ بتا دیجیے، اس کے اوپر انشاءاللہ کارروائی کریں گے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین اس وقت کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی حکومت پر تنقید تو کر رہے ہیں لیکن اپنی کوئی بھی پالیسی لے کر آنے سے اب تک قاصر ہیں. کوئی پالیسی سامنے نہیں لائی گئی اور نہ ہی کوئی آلٹرنیٹ دیا گیا ہے.
अगले साल पाकिस्तान में मईशत की बेहतरी 6% होगी। मईशत को बेहतरी की जानिब लेकर जाना हमारा अज़्म है। कानून की हुक्मरानी तरजीह है। अपनी तरजीहात को तकमील की जानिब ले जाने के लिए पुरअज़्म है। और उन्होंने कहा कि सिंध के मसाइल के हल के लिए सिंध हुकूमत को अमली इक़दामात करना होंगे। वफाक इन मसाइल के हल में सिंध हुकूमत की मदद तो कर सकता है, लेकिन इन मसाइल का हल बहरहाल सिंध हुकूमत को ही करना है। लेकिन पीटीआई की हुकूमत ने सिंध को 1800 अरब रुपया दिया इन्हीं 2 सालों में। उसके बावजूद अगर कराची की हालत नहीं बदल रही है, उसके बावजूद अगर यहाँ पर सड़कें ठीक नहीं है, कचरा नहीं उठाया जा रहा, तो यही तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप या तो हम इस पैसे को कहें कि नहीं हमने डायरेक्टली लगाएंगे, या फिर आप कहेंगे 18वीं तरमीम के मुताबिक जो है वो एनएफसी अवार्ड और उनके मुताबिक आप दें। सिंध का जो तरक्याती बजट है जो अराउंड 250-300 अरब रुपए का होता है, मुझे आप बताएं कराची को उसमें हिस्सा क्यों नहीं मिल रहा? इसीलिए तो मैं प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन अवार्ड की जो आपको पूरा बता रहा हूँ कि जो होना चाहिए, जिसके नतीजे में डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स एम्पावर होंगी, वही तो मैंने आपको पूरा फ़लसफ़ा जो है वो बताया है। और यही इंशाल्लाह इसी फ़लसफ़े के ऊपर जहाँ पे हम लोगों को एम्पावर कर सकें, 1, 2, 4, 6 लोग ऊपर बैठ के हुकूमत ना करें, आम लोगों को एम्पावर कर सकें, उस निज़ाम की तरफ पीटीआई लेके जाना चाहती है। आपकी हुकूमत कहने के हमारी जो ग्रोथ है वो 4.9% और अगला जो आदत है वो 4% तो जो वर्ल्ड बैंक की ग्रोथ है वो कह रहे हैं कि 2% है और 2023 तक जो है वो 2% के लिए पाकिस्तान में तरक्की की तरह है, वो किस टेम्परेचर के लिए बता रहे हैं आपको? देखिए इस पर बड़ी डिबेट हो चुकी है, बड़ी तफसीली डिबेट हुई है। हमने आपको पूरा जो है वो बताया है कि ये जो आदाद शुमार है, सबसे पहले तो आप समझिए कि ये जो ग्रोथ रेट है ये निकलता कैसे है। आप ज़रा समझने के लिए, नेशनल एक एनईसी कमेटी है, वो करती है कि उसके अंदर 26 इदारे शामिल हैं। 26 इदारे अपनी अपनी कैलकुलेशंस जो हैं वो देते हैं, और उसके बाद ये 26 इदारे मिल के आपकी ग्रोथ रेट का फैसला करते हैं कि आपका कितना ग्रोथ रेट है, क्या हुआ है। अब पाकिस्तान के अंदर 2-3 बड़ी बड़ी चीज़ें देख लें कि क्या हुई। सबसे पहली चीज़ ये कि हमारे जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, जिनके वोट के हक़ के लिए हम लड़ रहे हैं और जिसको हम एक इज़्ज़त और एहतराम और हम कहते हैं उनको फैसिलिटी दे, उन्होंने 1000 अरब रुपया पाकिस्तान भेजा। कभी पाकिस्तान की तारीख में ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने इतना पैसा पाकिस्तान में नहीं भेजा। और एक और चीज़ भी नोट रखिएगा, इन 1000 अरब रुपया जो उन्होंने पाकिस्तान भेजा, उसमें से 90% से भी ज़्यादा जो पैसा पाकिस्तान आया वो $500 से कम की रकम थी। यानी हमारी जो लेबर है, हमारे जो आम बंदा वर्कर है, उसने पाकिस्तान में पैसे भेजे। ये इमरान खान की क़यादत के ऊपर, उनकी शख्सियत के ऊपर एतमाद था तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने ये पैसा भेजा। नवाज शरीफ और जरदारी अगर पाकिस्तान में हुकूमत कर रहे हो, ओवरसीज़ पाकिस्तानी कहते हैं उधर ही और बर्गर की दुकान खोल लो, पाकिस्तान पैसे ना भेजो, क्योंकि पता है ना किधर जाएंगे। लेकिन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने 1000 अरब रुपया पाकिस्तान भेजा। उसके बाद दूसरा जो बड़ा फैक्टर, हमारी गंदम के पास तारीख, गंदम की जो हमारी फसल है तारीख की सबसे बड़ी फसल हुई। हमारी मकई की फसल तारीख से सबसे बड़ी फसल हुई। चावल की फसल तारीख की सबसे बड़ी फसल हुई। और गन्ना जो है वो तारीख की दूसरी सबसे बड़ी फसल हुई। उसके अलावा भी हमारे यहाँ जो प्याज है, मूंग की दाल है, इनकी फसलें भी तारीखी फसलें हुई। अब ये एग्रीकल्चर इनपुट को एक दिन में नहीं आ गया, ये महीनों से आपके सामने आ रहा था। ये ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का स्टेट बैंक हर महीने डाटा जारी करता है, तो ये एक दिन में नहीं आ गया। और इतने बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं इनको सामने, और फिर ये जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो कि इसहाक डार साहब की माशाल्लाह पॉलिसीज़ के नतीजे में ख़त्म हो गई थी, उसको हमने रिवाइव किया और आज लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान में तारीख 7 सदा पे है। सो ये तमाम फैक्टर्स मिल के पाकिस्तान में ग्रोथ का जो इंडेक्स है वो तय करते हैं, और इसलिए हम जो है वो 4% के ऊपर क्लेम करते हैं। क्या इस बात या इस मामले का लाहौर में भी ऐसा हुआ है, आज इस्लामाबाद में भी ऐसा हुआ है, तो वफाकी हुकूमत को इस मामले जो है वो टेकअप किया है। मामले का पता है कि 10,000 लोग जो है उनके खिलाफ दहशत गर्दी जो है वो केस दाखिल किए गए हैं, या असल में एहतियात जो है वो बहरा
खिलाफ जो है वो एक जरूरी हक है। तो एक प्रिंटिंग प्रेस पर भी जो है वो छापा मारा गया है एजेंसी सही। की तरफ से, उनको भी उठाया गया है। तो आप इस पर थोड़ा खुल के बात करें कि वफाकी हुकूमत जो है क्या किरदार अदा करती है। नहीं, मुझे बताइए आप वफाकी हुकूमत से हम क्या तवक्को करते हैं, वो क्या किरदार अदा करें? लॉ एंड ऑर्डर जो है वो प्योरली प्रोविंशियल मैटर है, और मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया, मैंने उनको भी ये कहा कि आप मुझे कोई अगर डिटेल बता दें कि फ़लाने फ़लाने केस में वफाकी एजेंसी ने आके कोई इंटरफेरेंस किया है, तो वो फिर मैं पता करके तो उनसे बात कर लेते हैं कि ऐसे नहीं करना चाहिए, लेकिन एक जनरल बातों के ऊपर मैं क्या कमेंट करूँ? उमरकोट में पानी जो है जो दूसरी जगह है वहाँ पे पानी नहीं पहुँचता, वहाँ क्योंकि एंट्री उनकी जमीनों में पानी पहुँचाया जा रहा है, लेकिन जो दूसरी है वहाँ पे पानी नहीं पहुँचाया जा रहा। आप वफाक के आपसे क्या किरदार अदा करेंगे कि आप सिंध के जो अपोजिशन जमाते हैं उनको पानी नहीं मिल रहा, उनके ऊपर कुछ कहकर मेहनत करती है कि उनको पानी मिले, उनके जो काश्तकार हैं जमीन आबाद। बिल्कुल आपने सही बात कही है। देखिए ना, मसले ये आ रहा है, जो एमपीए बैठा हुआ है, मिनिस्टर बैठा हुआ है, उसकी ज़मीनों का तो पानी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आम हारी की ज़मीनों को क्यों प्रॉब्लम हो रहा है? इसलिए कि इन्होंने एक बाकायदा पॉलिसी के तहत सिंध के जो वडेरे हैं वो पानी चोरी कर रहे हैं और हारी का पानी चोरी कर रहे हैं और पंजाब को इल्ज़ाम दे रहे हैं। ये एक ट्रैका है जो इस वक्त चल रहा है, और सिंध के अवाम को इसके खिलाफ खड़ा होना चाहिए। असल जो दुश्मन है ये वडेरा शाही है जो सिंध के ऊपर हुकूमत कर रही है। बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मसाइल के हल के लिए फंड्स का सही इस्तेमाल इंतहाई ज़रूरी है।